बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान अहमद गिल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। प्रोग्राम के थंबनेल में आपने देख लिया होगा कि 2 दिन पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की स्क्रूटनी कमेटी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग केस में दायर दरख्वास्त के ऊपर रिपोर्ट पब्लिश कर दी गई है। जिस रिपोर्ट में जो बयान किया गया है, मैं उसके मंदरजा जात में नहीं जाऊंगा, क्योंकि आप सारे ही शायद या यकीनन फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से जो 2 दिन पहले वावेला मचाया गया उससे वाकिफ़ होंगे, क्योंकि हक़ाइक़ को तरोड़ मरोड़ कर बयान करना पाकिस्तान में मौजूद तमाम बड़े चैनल्स पर बैठे सहाफ़ियों की एक फ़नकारी है। ये उनके पास गुर खुदादाद सलाहियत है कि वो जिसको चाहे, जब चाहें, जिस तरह चाहें किसी की भी पगड़ी उछाल सकते हैं। क्योंकि हमारे पास मुल्क पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लोगों का वास्ता टीवी चैनल्स पर नहीं रहता, ख़बरों पर नहीं रहता। अगर कुछ गलती से बैठ जाते हैं तो वो सहाफ़ी इस तरह से बयानियाँ बनाते हैं कि देखने वाले को यही लगता है कि ये जो इस वक्त बयान सिचुएशन की जा रही है, इसमें वाकई कुछ ना कुछ दाल में काला है। तो इस रिपोर्ट के आने के बाद अपोजिशन को भी मौका मिल गया कि वो वावेला कर सकें, वो बता सकें, आवाम को बता सकें कि आप जिसको निजात दहिंदा समझते थे या आप जिसको समझते थे कि ये आदमी करप्ट नहीं है, इसने करप्शन कभी नहीं की, और ये जो आदमी दावेदार है इस चीज़ का कि उसने कभी करप्शन नहीं की और वो करप्शन के ख़िलाफ़ है, तो आज उसकी करप्शन पकड़ी गई है। उसने बैरून मुल्क पैसे लिए और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रिपोर्ट नहीं किए। हालांकि अगर देखा जाए तो ये केस नहीं था। आज से 12 साल पहले जो केस बनाया गया था वो केस ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाहर के ममालिक से, ऐसे ममालिक से पैसे लिए जो ममालिक पाकिस्तान के वजूद से नफ़रत करते हैं। तो इस केस के ऊपर ये सारा एक केस बनाया गया और डॉक्टर अकबर एस बाबर साहब का भी यही कहना था कि मैं क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अवाइल के दिनों का मेंबर था, रुकन था, तो मैं जानता हूं कि किस किस मुल्क से पार्टी को फंड्स मिले और किन मकासद के लिए मिले। तो अपोजिशन जमातें इस केस को बयान करने के लिए मैदान में उतरी, डॉक्टर अकबर एस बाबर का साथ दिया और इसके ऊपर भरपूर शोर मचाया गया कि अब तहरीक इंसाफ नहीं बच पाएगी, अब तहरीक इंसाफ नहीं बच पाएगी। आपने देखा भी होगा कि आए रोज़ इलेक्शन कमीशन का घेराव किया जाता था कि जी फ़ॉरेन फंडिंग रिपोर्ट के ऊपर, फ़ॉरेन फंडिंग केस के ऊपर रिपोर्ट पब्लिश की जाए, पब्लिक हीयरिंग की जाए, आवाम को सुनाया जाए, आवाम को बताया जाए कि किस तरह इमरान खान उसकी जमात ने बैरून मुल्क पाकिस्तान के वजूद के ख़िलाफ़ लोगों से पैसे लिए, किस तरह से पार्टी को वजूद में लाया गया और किस तरह वो लोग इमरान खान को बरसरे इक़्तिदार लेके आए और अब अपने वो एजेंडे पर किस तरह से गामज़न है। तो इस रिपोर्ट के आने के बाद अब उनके पास बेचने के लिए सवाए इसके कि इमरान खान की चोरी पकड़ी गई है, इमरान खान का झूठ पकड़ा गया है, इमरान खान अब आज या कल अब तो नाअहल हो ही जाएगा, अब तो नाअहल हो ही जाएगा। वो ये यूँ समझ ले, आपने वो गाना भी सुना होगा, कहीं पर निगाहें कहीं पे निशाना। अपोजिशन के पास इमरान खान के खिलाफ कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर वो इमरान खान को नाअहल करवा सकें। पहले एक केस आया कि इमरान खान का घर CDA से मंजूर नहीं है, उसका NOC नहीं बना हुआ, उसका नक्शा अप्रूव्ड नहीं है, वो कहाँ से आया, उसके पैसे कहाँ से आए। जब उस केस को खंगाला गया, उस केस की इन्वेस्टिगेशन की गई, तफ्तीश की गई, तहकीक की गई और उसके बाद जब उसको सादक और अमीन कह दिया गया तो अपोजिशन को मुंह की खानी पड़ी। इसके साथ ही फिर उनको एक और मौका मिल गया फ़ॉरेन फंडिंग केस, कि अब उनको लगा कि फ़ॉरेन फंडिंग केस एक ऐसा केस है जिसमें इमरान खान अपनी सफाई में कुछ बयान नहीं कर सकेगा और इस तरह से वो इमरान खान को कानूनी तौर पर नाअहल करवा कर पाकिस्तानी सियासत से उठाकर बाहर कर देंगे और अगले कई साल उनकी नस्लें और वो पाकिस्तान में बरसरे इक़्तिदार रहेंगे। मगर एक आप सोच रहे होते हैं प्लान,
اور ایک اللہ تعالیٰ کا پلان ہوتا ہے۔ تو فی الحال تو ہوا یہ ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف، کیونکہ پچھلے 22 سال سے ایک تو بہت مشہور ایک بیانیہ ہے کہ یہودی ایجنٹ ہے اور یہ یہودیوں کے پیسوں سے آیا ہے اور یہودی پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں، اور عمران خان کیونکہ اس سازش کا حصہ ہے اور اس حصہ ہونے کی وجہ سے ہی پاکستان تحریک انصاف معرض وجود میں آئی، اور انہی یہودی لوگوں نے مل ملا کر پاکستان تحریک انصاف کو برسر اقتدار لایا، اور اب وہ پاکستان تحریک انصاف کے مدد سے پاکستان کی تباہی اور بربادی کا سامان پیدا کر رہے ہیں۔ تو اپوزیشن کو 2 دن پہلے پبلش ہونے والی رپورٹ میں ایسا کچھ خاص نہیں ملا جس کے اوپر پہلے واویلا کیا گیا کہ یہودیوں سے پیسے لیتے پکڑے گئے، یہودیوں سے پیسے لیتے پکڑے گئے، مگر جب 2 دن پہلے رپورٹ آئی تو وہ پوائنٹ ہی بھول گئے، اس کے اوپر کسی نے ذکر ہی نہیں کیا، جس بنیاد پر اس ساری فارن فنڈنگ کیس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان تک پہنچایا گیا، اس بنیاد کو رپورٹ آتے ہی تمام اپوزیشن جماعتوں نے اور نامی گرامی کچھ معذرت کے ساتھ صحافیوں نے اس پوائنٹ کو بھلا ہی دیا اور اس چیز کے اوپر واویلا کرنا شروع کر دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان کیونکہ بیان حلفی دے چکے ہیں، وہ کہہ چکے ہیں کہ اس رپورٹ کے اندر جو آڈٹ رپورٹ ہے، اس آڈٹ رپورٹ کے اندر جو کچھ بھی بیان کیا گیا ہے ان کے علم میں ہے، اور جو کچھ بھی بیان کیا گیا ہے وہ اس میں کچھ بھی غلطی نہیں ہے، مگر جو چیز اس میں آنی چاہیے تھی، جو ہم سب دیکھ رہے تھے کہ شاید اگر واقع ہی کسی ایسے ملک نے جو پاکستان کے وجود کے خلاف ہے، جو پاکستان کے خلاف لابنگ کر رہے ہیں اور جنہوں نے ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت پاکستان تحریک انصاف کو وجود میں لائے، معرض وجود میں لے کے آئے اور پاکستان تحریک انصاف کو اقتدار میں لے کر آئے، اگر واقعی یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کسی بیرونی ایجنڈے پر ہے تو پاکستان میں اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کمزور ہاتھوں میں چلا گیا ہے۔ مگر خوش قسمتی سمجھیے عمران خان کی، خوش قسمتی سمجھیے ہماری، خوش قسمتی سمجھیے پاکستان کی کہ وہ اپوزیشن جماعتیں، وہ سیاسی پارٹیاں جو ایک ایسے آدمی کو، ایک ایسی سیاسی جماعت کو اپنا بھرپور زور لگا کر، اپنی بھرپور کوشش کر یہ اس منصوبے پر کام کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے، کسی بہانے سے، کسی وجہ سے عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے باہر کر دیا جائے، لیکن وہ ایسا کرنے میں ابھی تک ناکام رہ رہے ہیں۔ تو اس پروگرام میں جو میں بتانا چاہ رہا تھا کہ فارن فنڈنگ کیس بنا کس اور بنیاد پہ تھا، رپورٹ میں نکلا کچھ اور ہے، وہی سمجھ لیں کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا، کہ اتنا شور مچایا گیا فارن فنڈنگ، فارن فنڈنگ، فارن فنڈنگ، فارن فنڈنگ، کیس کھولیں، رپورٹ دیں، جلدی کریں، جلدی کھولیں، سنتا کیوں نہیں؟ اگر تحریک انصاف کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو وہ بار بار اس کیس کو رکوانے کے لیے درخواستیں کیوں دے رہی ہے؟ بھائی نکلا کیا اس میں؟ اس کیس میں سے کچھ نہیں نکلا، جو آپ نکالنا چاہ رہے تھے وہ آپ کو ملا نہیں، مگر اب آپ نے دھول اڑانی شروع کر دی ہے، کیونکہ آپ کے بھی کیسز فارن فنڈنگ کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس پہنچے ہوئے ہیں اور ان کے اوپر بھی تفتیش اور تحقیق جاری ہے۔ جیسے ہی آپ کی رپورٹ آئے گی تو شاید آپ کو پاکستان میں منہ چھپانے کے لیے جگہ نہ ملے۔ تو یہ تھا فارن فنڈنگ کے حوالے سے ایک چھوٹا سا ویلاگ، جس میں میں نے زیادہ نمبرز کے اوپر بات نہیں کی، اکاؤنٹس کے اوپر بات نہیں کی، کون کیا کہہ رہا ہے، کس نے کیا کہا، جو میں سمجھا ہوں، جو میری سمجھ کے مطابق اس کیس میں تھا وہ میں نے آپ سے بیان کر دیا۔ اگر آپ میرے اس تجزیے کے اوپر یا جو میں نے سمجھا ہے اگر آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں تو آپ کمنٹس کے اندر ضرور مجھے فیڈ بیک دیں، اگر آپ اختلاف کرتے ہیں تو میں آپ کی اختلاف رائے کا احترام کرتا ہوں۔ تب تک کے لیے اگلے ویلاگ کے تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔